टू टीवी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त अमानुल्लाह नासर प्रोग्राम जान जान बलूचिस्तान में नहीं है बल्कि इस्लामाबाद में लोक विरसा है और यहाँ पे बहुत हज़ारों की तादाद में लोग आए हैं और तकरीबन हज़ारों की तादाद में बलूचिस्तान से भी ताल्लुक़ रखने वाले हमारे फ़नकार हैं, हमारे दोस्त हैं, वो सब आए हैं। मैं आप लोगों को ओपनिंग इस गिदान से कराता हूँ जिसे गिदान कहते हैं, कुछ लोग खेमा कहते हैं और पश्तो में इसको कजदई भी कहते हैं। मुख्तलिफ ज़बानों में मुख्तलिफ चीज़ें हैं। हमारे कल्चर का ये इसलिए हिस्सा है कि पहले हम इन गिदानों में रहते थे। हमारे बलोच भाई जो है अब भी इन गिदानों में रहते हैं, पहाड़ों में, रेगिस्तानों में। और इस वक्त एक भाई हमारे, आपका नाम? दोस्त मोहम्मद जी, दोस्त मोहम्मद साहब जो है वो हमारे छाप के भी बहुत ज़बरदस्त उस्ताद है। इनका एक ग्रुप भी है, ये गानों में भी आपको नज़र आएंगे और इन्होंने इस वक्त ये गिदान लगाया है। तो ये गिदान के खूबियों के बारे में ये आपको बता देंगे कि ये क्यों हमारे कल्चर का हिस्सा है। ये सर हम लोगों का, जैसे आपने बहुत अच्छा बात किया, ये हमारे पुराने रवायत के मुताबिक से जो है ये गाने चलते हैं और इसमें जो है हम लोग को कबायले बंदे जो खड़े इसमें रियाज करते हैं। बारिशों में, जैसे तूफानी हवाओं में ये हमारी मदद करता है और हमारे बच्चों की हिफाजत करता है। और हमारे बलूचिस्तान में अक्सर जो पुराने लोग जो सरायों में रहते हैं वैसी जो गिदानों में रहते हैं और इसमें हमें बहुत मजा आता है। जैसे गर्मियों के दिन में लोग आईसी लगाते हैं अपने कमरों में, ये हमारे लिए आईसी से भी बड़ा है। इसमें ठंडा हवा आता है और बहुत मजा भी आता है और हम लोग अपना जिंदगी बसर इसी खेमों में करते हैं। ये गिदान जो है बहुत कदीमी वक्त से जो है ये चलता हुआ आ रहा है। बहुत अच्छा मशहूर गिदान है, पुराना रवायत से हम लोग जो है इस पे जो गुजारा कर रहे हैं और लिहाजा हमारा जो है मुस्तकबिली जवान भी हम इसी गिदान में हुए हैं और ये हमारे कल्चर भी है, सकाफत भी है बलूचिस्तान। और इस वास्कट के बारे में बताएं, ये बलूचों का एक बहुत मुख्तलिफ और मुनफरिद फैशन है। ये जो है हमारे एक पहचान है। जैसे पुराने बुजुर्ग हमारे इस सकाफत में ये पहनते थे और इनसे बलोचों का पहचाना जो है जाता था कि ये बलोच के जो है कल्चर के सदरी हैं। ये सदरी हमारे पहचान है और जो लंगोटा है उसको बोलते हैं, वो जो है हम लोग पहनते हैं। उसमें हम लोगों का बलोच खूबसूरत भी नजर आते हैं और उसका जो है पहचान भी होता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब मैं ये जो बलोच म्यूजिक आप सुनते हो, वहाँ पे एक तंबूरा है। वो तंबूरा किस तरह बनता है मैं अगले स्टॉल पे आपको वहाँ पे ले जाऊंगा और आपको बता दूंगा कि तंबूरा किस तरह बनता है। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे भाईजान, सुनाओ? कहाँ से आप आए हैं? कोलू से सर। कोलू से। ये क्या बना रहे हैं आप? ये तंबूरा बना रहे हैं सर। तंबूरा? जी हाँ। ये कोलू में भी बनते हैं? जी हाँ, बनते, कोलू में बनते हैं। कहाँ पे बनते हैं ये बलूचिस्तान में? सर ये कोलू में बनते हैं, डेरा बुगटी में बनते हैं, कोयटा में शायद बनते हैं इक्का दुक्का। अक्सर कोलू डेरा बुगटी में बनते हैं। अच्छा, ये हजारे भी ये बनाते हैं, वो भी बजाते हैं? वो थोड़ा और है, यही है लेकिन उससे फर्क है, थोड़ा फर्क है। वो और चीज है, ये और चीज है। वो अफगानिस्तान में एक सिंगर थे बेल्तुन, वो भी गाने गाते थे इसके साथ। वो फिर अलग है? वो अलग है, वो लंबा सा है, ये छोटा है, वो लंबा सा है। उसमें चार तार है, हमारे इसमें 3 तार है। अच्छा। बिल्कुल मैंने वो टीवी पे देखा है, मोबाइल पे देखा है, वो बहुत मुझे पसंद भी है। अच्छा, ये लकड़ी कौन सी है? ये लकड़ी परपुक उसको बोलते हैं बलोची में। अच्छा जी हाँ। तो ये कहाँ से मिलती है ये लकड़ियाँ? ये हमारे इलाके में मिलते हैं, पहाड़ों में मिलता है, देहातों में मिलता है, बाग फार्म में, बाजारों में नहीं है। अच्छा, देहातों में मिलता है। जी हाँ। तो ये काम आपने कहाँ से सीखा? ये हमारे बाप दादा से होता हुआ आ रहा है पहले से। हाँ, 20 साल से मैं ये काम कर रहा हूँ।
अच्छा हमारा पुराना सकाफत है, 700-800 साल से ये सकाफत बलूची चल रहा है। रिंदों के ज़माने से ये था, मीर चाकर के दौर से लेकर आज तक ये चल रहा है सिलसिला। अच्छा मीर चाकर के जमाने से। जी जी, पहले से हमीर चाकर का सिलसिला शायद इससे पहले भी होगा। तो ये जो साज है ये सिर्फ बलूचिस्तान में या बाहर भी जाता है ये? सर ये जाता है, ये ऐसा साज है, इसको हम सदाबहार कहते हैं। ये पश्तो में भी चलता है, उर्दू में भी चलता है, सिंधी में चलता है, बजाने वाला इसका माहिर हो, हर जबान में ये चलता है। अच्छा वो जो एक सरोज है पश्तो में उसको चगा के भी कहते हैं। हाँ, वो इसको हम बलूची में सरिंदा बोलते हैं। अच्छा हाँ ये बलूची में क्या है? सरुंदा। अच्छा सुरुंदा। जी हाँ हम लोग भी सरिंदा ही कहते हैं हाँ हाँ सरिंदा कहते हैं। और चगा के भी कहते हैं। चगक पश्तो ये शोभ के लोग। और पश्तो में दूसरा खेल का चगक कहते हैं। अच्छा जी ये हाँ। भी आपने बनाया है? हाँ मैं जी हाँ। तो ये कितने का होता है तकरीबन? ये तकरीबन होते 30, 35, 25 हजार में? जी हाँ, कितना वक्त लगता है इसमें? तकरीबन 20 से 25 दिन लगता है। अच्छा जी हाँ, तो आप मेरे लिए एक बनाना और फिर मुझे बजाना भी सिखाना। आपको बजाना आता है? थोड़ा थोड़ा आता है। अच्छा बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। जनाब इस वक्त हम एक और स्टॉल में आ गए। ये है बलूचिस्तान की पहचान। आप अगर बलूचिस्तान आएंगे आपको वास्केट चाहिए, हर कलर में चाहिए। आपको घर को अगर डेकोरेट करने के लिए चीजें चाहिए तो भी आपको मिलेंगी। और इस वक्त हाजी साहब मेरा इंतजार कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। अस्सलाम, खैरियत हाजी ठीक साहब क्या हाल है? शुक्र है, अल्लाह का एहसान है, शुक्र है। हाजी साहब पहले आप अपना नाम बताएं। हाजी फजल रहमान जी, हाजी फजल रहमान साहब क्या चीजें हैं आपके पास? हमारे पास बलोची शाल, चादर, गले, सूट, अफगानी जो पश्तून कल्चर का सामान है सब हमारे पास है। ये जालरी है या बलोची हर चीज़ है। 1990 में ये मेले 1990 से मैं आ रहा हूँ। बहुत अच्छा, ये हर चीज़ हम लाता है। ये पश्तून कल्चर का अच्छा अच्छा सामान हमारे पास है। वास्कटे है, शाले है, चादरें है, सूट है, गले है। ये पुराना है हमारे साथ वो बलोची वो है, तकिए हैं जो हम लोग बालिश बोलता है, बैग है, हर चीज़ है। अच्छा ये बनाते कौन है? ये हमारे पास कारीगर या औरतें है, वो बनाता है घरों में। अच्छा घरों में बनाते? घरों में बनाता। अच्छा ये सिर्फ बलूचिस्तान की हद तक है या आप बाहर भी बेचते हो? नहीं, बाहर भी बेचता है। फिलहाल हम लोग बलूचिस्तान तक है, वहाँ हमारा हर चीज़ कारीगर है, हर चीज़ है। अच्छा ये जो चीजें आप यहाँ पे रखते हो, आप हर साल आते हो लोक विरसा में, इसका फायदा क्या पहुँचता है आपको आपके ख्याल में? हम लोगों को यही फायदा है कि वहाँ से इधर आवे, फिर इधर से कुछ सामान बेचे, फिर वापस उधर कारीगर को सामान बांट देता है। वही सामान फिर कारीगर लाता है, फिर अगले साल फिर हम लोग जिंदगी रहा आता है, फिर वही सामान इधर बेचता है। और ये आपकी चीजें मशहूर हो जाती हैं, पूरी दुनिया से यहाँ पे लोग आते हैं। हाँ, सारा दुनिया का पब्लिसिटी होती है चीजों की। बिल्कुल, हम लोग बाहर भी बेचता है, इसलिए बहुत लोग आता है इधर। अच्छा जी, तो हाजी साहब अब ये जो लोग तोहफे के तौर पे आपकी चीजें भिजवाते हैं, बहुत सारे लोग पाकिस्तान से बाहर भी भिजवाते हैं। जो आता है हम लोग दे देता है, वो फिर वापस वहाँ से ऑर्डर आता है हमारे पास कि इस तरह के सामान भेज दो, हम लोग भेज देता है। अच्छा दो किस्म के काम होते हैं, एक मशीन से होते हैं, एक जो है ना वो हाथ का काम है, सुई का काम। अच्छा सुई का ये सुई से हम लोग बनाता है। ये हम लोग खुद भी काम करता है। अच्छा खुद भी काम करते हैं? हाँ, हम खुद भी काम करता है। तो ये बहुत महंगा नहीं पड़ता है? एक गला जो है वो 6 माह में 5 माह में बनता है? हाँ बिल्कुल, एक गला 6 माह 5 माह साल उसमें लगता है। चादर 5-6 माह में बनता है। इसमें बहुत सालों लगता है। फिर कारीगरों के साथ पड़ा रहता है, फिर लाता है, फिर तकसीम करता है हम लोग। अच्छा बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, अल्लाह खुश रखे आप। टीवी टीवी जी नाजरीन, इस वक्त हम बलूचिस्तान
پیویلین میں ہے جان جان بلوچستان کے سلسلے میں یہ پروگرام ہے آپ کے اپنے چینل K2 پر. اس وقت ہمارے ایک پشتو فلموں کے اردو فلموں کے سپر سٹار ہیں. ان کو آپ خیبر ٹی وی پہ بھی دیکھتے رہتے ہیں, ان کو آپ K2 چینل پہ بھی دیکھتے رہتے ہیں, اور کون ان کو نہیں جانتا ہے, وہ اپنا تعریف آپ ہے اور وہ ہے مسٹر جہانگیر خان صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ میں شکر اللہ کرم اللہ کی ذات. سر آپ اس وقت اس میلے میں آئے, کیا محسوس کر رہے ہیں؟ سر میں تو ایکچولی جا رہا تھا یہاں سے شوٹنگ پیک اپ کر کے اسلام آباد سے, لیکن پھر ہمارے قمر صاحب ہیں وہ آرٹس کونسل سے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے لوگ ورثہ جانا ہے, وہاں پر ایک راؤنڈ ضرور لگائیے گا, سب کے سٹالز ہوں گے. تو سارا گھوما پھرا تو پھر آیا یہاں پر کہ بلوچستان سے مہمان آئے ہیں, بھائی آئے ہیں, سب فنکار آئے ہیں. تو ایک فنکار دوسرے سے ملتا ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے. بس اتنی ہی خوشی مجھے ہو رہی ہے آج یہاں پر دیکھ کے سب کو. مطلب ہر صوبے کے ہر شہر میں جب بھی اس طرح کا کوئی اجتماع ہوتا ہے تو اسے میلہ کہا جاتا ہے. جی جی. اسلام آباد میں جو ہوتا ہے اسے لوگ ورثہ کہا جاتا ہے. مطلب لوگ مطلب ساری دنیا اور ورثہ ان کے حقوق. تو یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ یہاں پر پاکستان کے ہر صوبے سے ہر جگہ سے علاقائی اس کے لیے آئے ہوتے ہیں. مطلب جیسے میں پشاور کے اسٹال پہ گیا تو وہاں کباب تھا, کڑی بھی لگا ہوا تھا. یہاں بلوچستان کے یہاں پر آیا تو یہاں سجیاں بھی لگی ہوئی تھی, سارا کچھ ہو رہا تھا. تو ہر کسی کا ماحول ایک جگہ پہ آپ کو ایک کلچر ملتے ہیں سارے. ہم کب جاتے ہیں بلوچستان یا کب جاتے ہیں کسی اور جگہوں پہ, کبھی خدا نے ایسا موقع دیا تو چلے جاتے ہیں, ادروائز کم ہی جاتے ہیں. لیکن ان کے روایات ان کے دستور سے مانوس ہو جاتے ہیں, ہم معلوم ہو جاتا ہے. یہاں لوگ ورثہ میں آ کے سب اس کے ساتھ مل جاتے ہیں. سب کے جیسے کہ بلوچستان کے, سندھ کے, ان کے لباسوں کے رنگ, ان کے خوبصورت رنگا رنگ ملبوسات ہیں, ان کی خوراکیں ہیں, اور سب سے ملنا, اور سب سے بڑی بات کہ ان کی محبت ہے. اچھا, جو فلمز ہے, فلم بھی کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک بہت زبردست ذریعہ ہے اور تھا. تو اب فلمیں جو ہماری ہے وہ اس طرح نہیں رہی جس طرح پہلے. تو آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو کلچر کے پروموشن میں فلم کا کتنا ہاتھ ہے, میڈیا کا کتنا ہاتھ ہے, ٹیلی ویژن کا کتنا ہاتھ ہے, اور اس طرح میلوں کا کتنا ہاتھ ہے؟ اصل میں جی سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ہمیں اپنے کلچر کو سنبھالنا ہے. سب سے پہلے تو ہم اپنے کلچر کو سنبھال لیں نا. اب ہمارے کلچر میں بہت سی ایسی چیزیں آ گئی ہیں جو ہم کہہ نہیں سکتے, بتا نہیں سکتے, لیکن وہ ہیں. اگر میں بتاؤں گا تو میرے خلاف ہو جائیں گے سب, میں بیان کروں گا تو میرے خلاف ہو جائیں گے سب. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہم نہیں دکھا سکتے, اور جو دکھاتے رہے وہ کب تک لوگ دیکھتے رہیں گے. اگر ہم چینج کرتے ہیں اس کو, کسی اور اینگل سے جاتے ہیں اپنے کلچر کو ایکسپوز کرنے کے لیے, تو اس میں بہت سی باتیں ایسی آ جاتی ہیں. مطلب ایک تو قومیں آ جاتی ہیں, ذاتیں آ جاتی ہیں, تو بہت سی ہمیں وہ ہے ٹینشنیں ہیں یا بہت سی گہراؤ ہیں ہمیں, کہ جس کی وجہ سے ہم اپنے اسکرین پر اس کو زیادہ نہیں وہ کر سکتے. بس اس طرح میلو ٹیلو میں کر سکتے ہیں, اسکرین کے اوپر ہم اس کو ویژولائز کر کے پیش نہیں کر سکتے, وہ ہماری مجبوری ہے. اچھا, یکجہتی کے لیے اس طرح کے میلے کتنے ضروری ہیں؟ بہت ضروری ہیں جی, بہت ضروری ہے. یہ تو لوگ ورثہ ہے جو یہاں قائم ہوتا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ پشاور میں بھی ہو, یہ کوئٹہ میں بھی ہو, یہ لاہور میں بھی ہو, اور اس میں سب اسی طرح, مطلب جیسے یہاں سب کے سٹال لگتے ہیں وہاں بھی سب کے سٹال لگیں, تو سب اسی طرح آپس میں گھلیں گے, ملیں گے, ملاقاتیں ہوں گی, یہ پیار اسی طرح بڑھے گا. اور اسی طرح جو کلچر کا ایک حصہ ہے وہ ہے فیشن, جس طرح ہمارا لباس ہے. اس کے پروموشن میں آپ کے خیال میں کتنا ہاتھ ہے اس طرح کے میلوں کا؟ اصل میں جی ہمارے لباس تو اب ہمارے بکسوں میں رہ گئے. مطلب میں اکثر لوگوں کو مثال دیتا ہوں کہ یار پہلے میرے بڑوں کی جو تھی وہ شلوار 4.5 گز کی ہوتی تھی, اب پورا سوٹ 4.5 گز کا ہے نا. ہم نے آہستہ آہستہ اس کو ریڈیوس کرنا شروع کر دیا. تو کلچر مطلب یہ ایک روایات, ایک دستور ہیں. روایات اور دستور یہ بدلتے رہتے ہیں. ایک واحد دین اسلام ہے جس کا کلچر ایک ہی ہے اور وہ قیامت تک ایک ہی رہے گا. باقی دستور ہیں, قوموں کی دستوریں ہوتی ہیں, وہ دستوریں وقت کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہیں. مطلب جیسے میرے بچے ہیں وہ آج ٹانگا نہیں جانتے کہ ٹانگا کیا ہوتا ہے, لیکن ہم جانتے ہیں کہ ٹانگا کیا ہوتا ہے. وہ نہیں جانتے کھیتی باڑی کے بارے میں, لیکن ہم جانتے ہیں. تو اس طرح یہ نسلیں آہستہ آہستہ سب کچھ چینج ہوتا چلا جا رہا ہے. اچھا, بلوچستان میں 2 قومیں ہیں, ایک بلوچ ہے اور ایک پشتون ہے. پشتون کے جو تاریخ ہے وہ اگر ہم جائے تو 5,500 سال پرانی ایک تاریخ ہے. پھر اس تاریخ میں یہ ہے کہ جرگہ ہے, ننواتی ہے, مہمان نوازی ہے, مختلف چیزیں ہماری. اور اسی طرح بلوچ بھی جو ہے وہ 7,500 9,000 سال پہلے اگر ہم مہرگڑھ کو دیکھتے ہیں, جن کے وہاں پہ اس تہذیب ہے وہ ایک پرانی, جو ہمارے پہلے فیصلے ہوتے تھے, جو ہمارے ملک اور خان ہوتے تھے, گاؤں میں قبائل ہوتے تھے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اگر ان سٹوریز پہ ہم فلمیں بنائیں تو اچھی بات نہیں ہے؟ بہت اچھی بات ہے جی, بہت اچھی بات ہے. کم از کم میری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ میرے روایات کو, میرے دستور کو, میرے کلچر کو وہ آسانی سے سمجھ سکیں گی.
لیکن ہم اگر اس کو بنانے کی ٹرائی کرتے ہیں تو اس میں مشکلات بہت سی ہوتی ہیں ہمارے لیے، بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، ورنہ تو یہ سب سے اچھا ذریعہ ہے. جیسے یہ میلے ہو گئے، فلم ہو گئی، ٹیلی ویژن سیریل ہو گیا، جیسے کہ اب ترکی ایک ڈرامہ چلا رہا ہے ارطغرل، اوکے، وہ ان کا ایک تاریخی کریکٹر ہے، ایک تاریخ پہ ہے، تو وہ لوگ دیکھتے ہیں، بناتے ہیں، شوق سے بناتے ہیں. اس طرح ہمارے ٹیلی ویژن کو بھی کرنا چاہیے، ہمارے اداروں کو بھی کرنا چاہیے، لیکن کر نہیں رہے. اب بیچارے جو سویلینز ہیں وہ اگر لگے ہوئے کچھ کر رہے ہیں اپنے لیے، وہ زندگی گزارنے کے لیے کر رہے ہیں، حالانکہ ہم لوگ کلچر کے لیے یا اپنی روایت کے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہے. بہت شکریہ جہانگیر خان صاحب، بہت شکریہ، مہربانی. اس شخص کے پاس میں پہنچا ہوں، سر آپ ادھر آئیے. یہ ہمارے بلوچستان کلچر ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ہے جناب داؤد ترین صاحب. تو اس وقت میرا کیمرہ مین اشارہ کرے کہ آپ آئیے، پتہ نہیں کہاں تک ہمیں لے جا رہے. اب بتائیے سٹاپ ہو جائیں سر. تو جی یہ سر آپ بتائیں کہ یہ جو آپ نے میلہ سجایا ہے، آپ نے پورے بلوچستان کو یہاں لے آیا، اور بلوچستان کے کلچر کو یہ جو میں سٹالز پہ دیکھ رہا ہوں، پھر پیچھے آپ نے اتن کو بھی لے آیا، پھر آپ نے چھاپ کو لے آیا، لیوا کو لے آیا. بلوچستان کے تمام سنگرز اس وقت موجود ہے. یہ کیسا ممکن ہے اور یہ کیوں ممکن ہے، اور اس کا فائدہ مجھے بتائیں سر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امان اللہ صاحب، ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ اس کیمرے کے توسط سے ہماری کاوش کو ناظرین تک پہنچا رہے ہیں. بیسیکلی کلچر ڈپارٹمنٹ کا مین مقصد ہی آرٹسٹوں کا فروغ، ان کا عزت و احترام اور ان کے لیے مواقع پیدا کرنے ہیں. اور یہ ہمیشہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو کہ پورے ملک سے ناظرین یہاں آ کر ہمارے کلچر کو دیکھتے ہیں. تو اس سے بہترین موقع نہیں ہے کہ ہم اپنی کلچر کے ہر جو اسپیکٹ ہے، جو رخ ہے، وہ ہم ناظرین تک پہنچائیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آرٹیزنز بھی ہیں، میوزیشنز بھی ہیں، سنگرز بھی ہیں. ہمارے جو ڈانس کے خوبصورت کلرز ہیں وہ ہم نے آج یہ وقتاً فوقتاً جو لوگ آتے ہیں ان کو ہم دکھا رہے ہیں. ہمارے فوڈ کا جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. میوزیکل نائٹ ہمارا ہوا، بڑا شاندار فیڈ بیک آیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو صوبہ بلوچستان ہے اس کے بارے میں ہمیشہ یہی کہا گیا جی یہ پسماندہ صوبہ ہے، یہاں پر مسائل ہیں، لیکن کلچرلی یہ میں کلیم کرتا ہوں کہ وی آر دا سپر پاور آف دا ورلڈ. کیونکہ ہمارے پاس جو مہرگڑھ کی 9000 BC پرانی جو تاریخ سویلائزیشن ہے، سویلائزیشن سے ہی آپ کی قوم کو اور اس کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کتنے رچ اور زرخیز ہیں. مطلب بلوچستان دیکھنے میں بڑا سنگلاخ اور خشک ہے، لیکن اندر جو ہے آپ دیکھیں کہ کتنا زرخیز ہے. کتنے ہر 10 کلومیٹر کے بعد آپ کو نیا ڈائلیکٹ سننے کو ملتا ہے، نئے لوگ ہیں، نئے رواج ہیں، نئے مطلب آپ یہ دیکھیں اگر آپ بلوچستان کے کسی صحرا میں سفر کر رہے ہوں یا خانہ بدوش کوئی آپ کو ملے، اگر آپ ایز اے مہمان اس کے پاس جائیں اور اس کے پاس ایک گلاس پانی، خود پیاسا ہو، پیاسا رہے گا، آپ کا خیال رکھے گا. تو یہ ہے نا ہمارا کلچر، خیال، رواداری. اور چونکہ بلوچستان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ اس کی جو انسیت اور نسبت ہے وہ صحابہ کرام سے ملتی جلتی ہے، تو اسی لیے وہی صحابہ کرام والی صفات ہمارے لوگوں میں موجود ہیں، ہماری ثقافت میں نمایاں ہے. ہمارے ثقافت کا ایک پرومیننٹ ایک آپ کا اسپیکٹ کہہ لیں وہ یہاں پر موجود ہے. باقی آپ دیکھیں کہ بلوچستان جو ہے خوبصورت گلدستہ ہے مختلف ثقافتوں کا. پشتون ثقافت، بلوچ ثقافت، براہوی، ہزارگی، ہمارے اردو سپیکنگ، ہمارے پنجابی، ہمارے سندھی. بلوچستان، پاکستان کا ہر جو کلر ہے وہ آپ کو بلوچستان میں ملے گا، بلوچستان کے طول عرض میں. اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم کتنے امن پسند اور محبت کرنے والے لوگ ہیں. ہمارے پاس ہر زبان، ہر نسل، اقلیتی جو ہمارے ہندو برادری ہے، سکھ برادری ہے، ہنگلاج ماتا آپ دیکھ لیں، کئی 100 کلومیٹر پیدل چل کر زائرین آتے ہیں وہاں پر. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بلوچستان ایک پر امن، محبت، ٹالرنس، رواداری، برداشت ان کا جو ہے صوبہ ہے. اچھا، اس کے بعد آپ دیکھیں ٹورزم کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس کلچرل ٹورزم ہے، ہمارے پاس فوڈ ٹورزم ہے، ہمارے پاس کوسٹل ٹورزم ہے، ہمارے پاس بیچ ہیں، ہمارے پاس پہاڑ ہیں، صحرا ہے، ایکو ٹورزم ہے. ٹمپریچر مطلب آپ کوئٹہ سے صبح نکلتے ہیں تو سردی ہوگی، لس بلت تک پہنچتے پہنچتے آپ کو ٹھنڈی ایسی دوبارہ آن کرنا پڑتا ہے.
इतनी वैरायटी, इतना कुछ, तो मेरा ख्याल है एक ही सूबे के अंदर मैंने तो कहीं और नहीं देखा। टू टीवी टू टीवी देखिए, पहाड़ है हमारे पास हर कलर के, फिर समंदर है 3 कलर के, इसी तरह रेगिस्तान हमारे पास है, डेजर्ट ज़बरदस्त है। और मैं अब आखिर में आपसे एक, चूँकि मैं सब लोगों से मिला और उसमें जो हमारे आर्टिस्ट है, जो गुलकारान हैं, इन्होंने एक आपसे दरख्वास्त की है कि इस तरह का मेला हम बलूचिस्तान में क्यों नहीं मनाएं, ठीक है, और सबको बुलाए और इस तरह का मेला हम जाके प्रैक्टिकली ये जो बाहर के लोग हैं उनको बलूचिस्तान दिखाएं, वो रास्ते में आए, रास्ते देखे, फिर जो बलूचिस्तान की खूबसूरत शहर है उनको देखे। तो ये आप कब करेंगे सर, बाइसियत डायरेक्टर कल्चर? बिल्कुल ऐसा है, हमारे जो मिनिस्टर साहब अब्दुल खालिक हज़ारा साहब और सेक्रेटरी असगर हरीफाल साहब, दोनों की ये पिछले साल से इंस्ट्रक्शंस हैं कि बलूचिस्तान कल्चरल फेस्टिवल हो, जिसमें हम हर सूबे को इनवाइट करें, हर सूबे के कल्चरल आर्टिस्ट, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं, इसी तरह का एक हम बलूचिस्तान में भी करें। तो इंशाल्लाह, क्योंकि अब बलूचिस्तान में सर्दी चल रही है, हम कोशिश कर रहे हैं कि फरवरी मार्च तक जैसे ही मौसम, और ख़ास तौर पे जो नौरोज़ का है, अगर हम वो नौरोज़ वाला, इंशाल्लाह मेरे जहन में इस दफ़ा प्लान है कि मैं अपने जो डिपार्टमेंट के हुकाम बाला है उनको ऑन बोर्ड लेके हम नौरोज़ में एक खूबसूरत जो हम क्योंकि बलूचिस्तान में आपको पता है कि ईरान के और फारसी और उसके भी फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा, अफ़गानिस्तान के बहुत ज़्यादा है। तो बल्कि हमारा जो वो बलूचिस्तान कल्चरल फेस्टिवल होगा, उसमें न सिर्फ हमारे तमाम सूबे के आर्टिस्ट होंगे, बल्कि हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ है, बिलखसूस अफ़गानिस्तान, ईरान, इंडिया, पॉसिबल हुआ अगर सिक्योरिटी के हालात बेहतर हुए या और कोई ऐसे मसाइल अल्लाह करे ना हो, तो हम कोशिश करेंगे उनको भी इनवाइट करें। तो ये हमारा बिल्कुल एक प्लान है और काफ़ी अरसे से है। इंशाल्लाह टाइम आ गया है कि उसको अमली जामा पहनाएं। अल्लाह करे, अल्लाह करे। सर आपका बहुत शुक्रिया। एक शुक्रिया तो इसलिए कि आपने यहाँ पे मुझे ये इंटरव्यू दिया, और एक शुक्रिया इसके लिए कि आपने इतना ज़बरदस्त महफिल सजाया और बलूचिस्तान के तमाम फ़नकारों को आपने इस्लामाबाद का सैर कराया, क्योंकि हम गरीबों को इस्लामाबाद में यही एक ही दफ़ा मौका मिलते हैं। ये क्रेडिट मेरा नहीं है, ये इन तमाम आर्टिस्टों का है, ये हमारे डिपार्टमेंट के जो अफसरान हैं उनका है, आप लोगों का है, ये हम सब की मुश्तरका काविश है। हम एज अ टीम काम करते हैं, हम आपके बगैर नामुकम्मल है, आप हमारे बगैर नामुकम्मल है। तो जब हम और आप ये जो एज अ टीम जब काम करते हैं, तो इस तरह खूबसूरत आप उसका एक मंजरनामा आपको देखने को मिलता है।